ویوز السلام علیکم۔ یہ تحتی نمبر خاتمہ اجزائے قواعد ہے۔ یہ نورانی قاعدے کی آخری تحتی ہے اور ہمارا نورانی قاعدہ ختم ہو رہا ہے اللہ کے کرم سے اور پیارے محبوب کی محبت سے۔ ویوز آئیے شروع کرتے ہیں پارٹ نمبر 2۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واو پیش کو، لام واو پیش لو، قولو، با یا واو دو پیش بو یا دبرما یو، قولو بوئیں یو، میم دبرما حمدہ دیر ای، قولو بوئیں یوما ای، زال واو الف دو زیر زی، واو الف دبر وین، قولو بوئیں یوما ایزن و، جیم در جی، فا دبر فا، تا دو پیش تن، قلوب يومئذ واجفة، حمزہ با دبر اب، صاد الف دبر صا، را پیش رو، ہا الف دبر ہا، ابصارها، سین در سی، را الف دبر را، سیرا، جیم الف واو دو دبر جو، واو دبر و، سراجا و، واو ہا الف دبر با، ہا الف دبر ہا، جیم الف دو دبر جن، سراجا وہاجن، وقف کریں گے تو پڑھیں گے سراجا وہاجا، واو دبر با، حمزہ نون دبر آن، وقفہ کریں گے زال لام دبر زل، نون الف دبر نا، وأنزلنا، حمزہ کاف دبر اک، لام الف لام دو دبر لل، لام دبر میم الف لم، میم دبر ما، اک لما، واو دبر با، تا پیش تو، واتو، ہا با واو پیش ہا، با زیر ہب، با واو پیش بو، وتحبو، نون الف لام زبر نل، وتحبون ال، واو دبر با، تا پیش تو، واتو، ہا با زیر ہب، با واو پیش بو، نون الف لام زبر نل، وتحبون ال، واو دبر با، تا پیش تو، ہا با زیر ہب، با واو پیش بو، نون الف لام دبر نل، وتحبون ال، میم الف دبر ما، لام دبر لا، وتحبون المال، ہا با الف دو دبر حبا دو دبر بن، حبن، جیم میم الف زبر جم، میم الف دو دبر من، جمن، وتحبون المال حبا جما، اگر وقف کریں گے تو پڑھیں گے وتحبون المال حبا جما، وین پیش گو، سا الف مد زبر سا، حمزہ دو دبر ان، غساء، حمزہ ہا دبر آخ، واو کھڑا دبر وا، و، میم عین پیش مو، تا دبر دبر تا، مو تا، دال دو دیر دن، معتدن، یہ نون کے بعد نکلے گی، حمزہ دبر آ، سا یاد ہے سی، من دو دیر من، آخر میں اس کے بھی نون کے بعد نکلے گی اسی من، حمزہ دیر ای، زال الف دبر زا، ایزا، تا پیش توت، لام کھڑا دبر لا، اذا تتلا، نون الف دبر نا، رو الف دو دبر ون، نارون، ہا الف دبر ہا، میم در میم، یا دبر یا، حامیہ، تا دو دبر تن، اگر وقف کریں گے تو پڑھیں گے حامیتن، اگر وقف نہیں کریں گے تو پھر
पढ़ेंगे हामियतन। अगर वक़फ़ करेंगे तो पढ़ेंगे इज़ा तुतला नारन हामिया, ता सीन पेश तुस, क़ाफ़ खड़ा तबर क़ा, तुस क़ा, मीम देर नून मिन, ऐन या तबर या ऐ, नून देर मिन ऐनी, हमज़ा खड़ा तबर आ, नून देर नी, या तबर या, आनिया, ता दो जेर तिन। अगर वक़फ़ करेंगे तो फिर पढ़ेंगे आनिया। अगर वक़फ़ करेंगे तो फिर पढ़ेंगे आनियतिन। मीम नून दबर मन, बा दबर बा, खा दर खी, लाम दबर ला, नम बाखिला, बा को साथ मिलाएंगे तो फिर मीम की आवाज़ निकलेगी। मम बाखिला, लाम दबर ला, या नून पे युं, ला युं, बा दबर बा, जाल नून दबर जन, नून दबर ना, ला युं बजन्ना, मीम देर नून मिन, बा ऐन बा, दाल देर दी, मिम बादी, मीम देर नून मिन, बा या दबर या बई, मिम बई, नून अलिफ स्वाद जेर निस स्वाद, लाम पे सुल, मिम बैनि सुल, बा देर बी, मिम बैनि सुलबी, मम बाहिला ला युंबज़न्ना मिन बादी। अगर वक़फ़ करेंगे तो फिर पढ़ेंगे मिन बैनि सुल्ब, लाम दबर ला, नून दबर सी नस, ला नस, फा दबर फा, ला नस्फ़, ऐन अलिफ दो दबर अन, ला नस्फ़ अन। फिर आगे तहती नंबर 20 आ रही है, वो तहती नंबर अज्ज़ाए ख़ात्मा का सफ़ा नंबर 20। बा अलिफ ज़ेर नून बिन नून अलिफ दबर ना, स्वा ज़ेर सी, या दबर या, ता देर ती, बिन नासियाती, बा देर बी, जाल नून दबर जाऊं, बा देर बी, हा देर मीम हिम, बिज़म बिहिम, मीम पेशम, त्वाहा दबर तो, हा दबर हा, रुआ दबर रा, ता दो देर तिन, मुतहहरतिन, बा देर बी, हम या दबर या ऐ, बी ऐ, दाल या देर या दी, बी ऐ दी, सीन दबर सा, फा दबर फा, रुआ दबर रा, ता दो देर तिन, साफा रुआ तिन, काफ देर की, रुआ अलिफ दबर रुआ, मीम दो देर मिन, किरामिम, बा दबर बा, रुआ दबर रा, ता दो देर तिन, किरामिम बररतिन, हा पेश मीम हुम, फा या देर या फी, हा अलिफ दबर हा, हुम फीहा। प्लीज़ ये थी तहती अज्ज़ाए ख़ात्मा। प्लीज़ इसे ध्यान से पढ़िएगा, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के करम से और प्यारे महबूब की मोहब्बत से आपको समझ आ जाएगी। प्लीज़ तहती नंबर अज्ज़ाए ख़ात्मा के हमने 3 पार्ट करने हैं, 2 पार्ट पढ़ लिए हैं, फिर इंशाअल्लाह ताला फिर हम हाज़िर होंगे। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। प्लीज़ हो सकता है आपके क्लिक करने से, आपके लाइक करने से और आपके सब्सक्राइब करने से हो सकता है कि किसी की दुनिया और आखिरत संवर जाए और आपको अल्लाह ताला आपकी नीयत का सवाब अता कर दे। प्लीज़ जब देखें, पढ़ें, सुनें तो लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब भी दे देना। अल्लाह ताला हमें दीन की समझ अता फ़रमाए और कुरान को सही पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन।